वर्ल्ड एक्सप्लोरर देखने वाले प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपको सैर करवाने वाला हूं यूरोप के इंतहाई दिलकश खूबसूरत तरीन छोटे से मुल्क की, जहां बहुत तवील अरसा तक तुर्क मुसलमानों की हुकूमत भी रही। इस मुल्क के अंदर आप एक ही दिन में साहिल से लेकर बर्फ पोश पहाड़ों तक का सफर कर सकते हैं। इस मुल्क की करेंसी यूरो है, लेकिन ये मुल्क यूरोपीय यूनियन का रुकन नहीं है। यहाँ दुनिया की दूसरी गहरी तरीन दरिया की वादी मौजूद है। हॉलीवुड फिल्मों के लिए इस मुल्क की बहुत अहमियत है। इस मुल्क में ईसाई और मुसलमान कम्युनिटी सदियों से एक साथ पुरअमन तरीके से रह रहे हैं। इस मुल्क को यूरोप का पोशीदा खजाना भी कहा जाता है। जी तो प्यारे दोस्तों, आज हम सैर करने वाले हैं मोंटीनेग्रो की। मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं नौकरियों, तनख्वाहों और मोंटीनेग्रो की तारीख के मुतालिक बहुत अच्छे से बताऊं। दिलचस्प हकायक, कीमती मालूमात, ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये आपका प्यार और हौसला अफजाई होती है जिसके हम मुंतजिर होते हैं। प्यारे दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने का एक फायदा ये भी होता है कि हमारी नई आने वाली मालूमाती वीडियोस बआसानी आप तक पहुंचती रहती हैं। प्यारे दोस्तों, मोंटीनेग्रो यूरोप के जनूब मशरिक में वाक़या एक खूबसूरत और छोटा मुल्क है जो बल्कान के इलाके में वाक़या है। इसका सरकारी नाम जमहूरिया मोंटीनेग्रो है। मोंटीनेग्रो को कुदरती हुस्न, तारीखी मकामात और सकाफती विरसे की वजह से दुनिया भर में शोहरत हासिल है। मोंटीनेग्रो के शुमाल में बोस्निया और हर्जेगोविना, मशरिक में सर्बिया, जनूब मशरिक में कोसोवो और जनूब में अल्बानिया वाक़या है। इसके मगरब में एड्रियाटिक समंदर है जो इस मुल्क को साहिली हुस्न बख्शता है। मुल्क का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर पोर्टगोरिका है। अगर अहम शहरों की बात की जाए तो उनमें सेटिंग, बोर्डवा, कोटोर और बार शामिल है। मोंटीनेग्रो की सरकारी जबान मोंटीनेग्रन है, लेकिन सर्बियाई, क्रोशियन और अल्बानियन भी बोली जाती हैं। मोंटीनेग्रो की मुईशत का ज्यादातर दारोमदार सियाहत पर है। यहाँ के खूबसूरत साहिल, पहाड़ और झीलें सियाहों को अपनी तरफ राग़िब करती हैं। दीगर अहम शोबे ज़राअत, माहीगीरी और खिदमात पर मबनी है। मोंटीनेग्रो की तारीख कदीम जमाने से शुरू होती है और मुख्तलिफ तहजीबों, सल्तनतों, हुक्मरानों की गुजरगाह रही है। इसकी तारीख जंगों, हुक्मरानी की तब्दीलियों और खुद मुख्तारी की जद्दोजहद से भरपूर है। मोंटीनेग्रो के इलाके में सबसे पहले एलेरियाई कबाइल आबाद थे। ये कबाइल 4000 साल कबल यहाँ मौजूद थे और ज़राअत, शिकार और छोटी रियासतों के क़याम में मसरूफ थे। 168 कबल मसीह में रोमियों ने मोंटीनेग्रो के इलाके को अपनी सल्तनत में शामिल किया। इस दौर में यहाँ सड़कें, बंदरगाहें और शहरों की तामीर हुई। रोमी सल्तनत के ज़वाल के बाद यह इलाका बेज़ंताइन सल्तनत के कंट्रोल में चला गया। 9वीं और 10वीं सदी में मोंटीनेग्रो का इलाका दो कलिया नामी एक खुद मुख्तार रियासत बन गया, जो ईसाईयत को अपनाने के बाद मजबूत हुआ। 12वीं सदी में दो कलिया का नाम ज़ैता में बदल गया और यह सर्बिया के नमांजा खानदान के ज़ेरे असर आ गया। ज़ैता एक अहम सियासी और मजहबी मरकज बन गया। 12वीं सदी में उस्मानी सल्तनत ने बल्कान के दीगर इलाकों की तरह मोंटीनेग्रो पर भी हमले किए। ताहम मोंटीनेग्रो के पहाड़ी इलाकों में लोगों ने सख्त मज़ामत की और उस्मानियों को मुकम्मल तौर पर काबू नहीं पाने दिया। 1696 में पेट्रोच नेकोश खानदान ने मोंटीनेग्रो में हुक्मरानी संभाली और इसे खुद मुख्तार रियासत के तौर पर मुनज़्ज़म किया। यह हुक्मरानी मजहबी और सियासी क़यादत का एक इम्तजाज थी। 19वीं सदी में मोंटीनेग्रो ने उस्मानी सल्तनत के खिलाफ आज़ादी के लिए बड़ी जद्दोजहद की। 1878 में बर्लिन कांग्रेस ने मोंटीनेग्रो को एक खुद मुख्तार रियासत के तौर पर तस्लीम किया। 1910 में मोंटीनेग्रो को बादशाहत का दर्जा दिया गया और इसके पहले बादशाह निकोलस अव्वल बने। पहली जंग अजीम के दौरान मोंटीनेग्रो पर ऑस्ट्रिया हंगरी ने कब्जा कर लिया। जंग के बाद मोंटीनेग्रो ने सर्बिया के साथ इल्हाक कर लिया और 1918 में यूगोस्लाविया का हिस्सा बन गया। दूसरी जंग अजीम के दौरान मोंटीनेग्रो पर इटली और जर्मनी का कब्जा था। मुकामी लोगों ने गोरिल्ला जंग के जरिए मज़ाहमत की। जंग के बाद मोंटीनेग्रो सोशलिस्ट यूगोस्लाविया का हिस्सा बन गया। 1990 की दिहाई में यूगोस्लाविया के ज़वाल के बाद मोंटीनेग्रो और सर्बिया ने एक वफाकी रियासत बनाई। 21 मई 2006 को मोंटीनेग्रो में एक रेफरेंडम हुआ जिसमें अवाम ने सर्बिया से अलहदगी के हक में वोट दिया। 3 जून 2006 को मोंटीनेग्रो ने आज़ादी का ऐलान किया और एक खुद मुख्तार रियासत बन गया। मोंटीनेग्रो अक़वाम मुत्तहिदा, नेटो और दीगर बैनुल अक़वामी तंजीमों का रुकन है, ताहम ये अभी यूरोपीय यूनियन का मुकम्मल रुकन नहीं है। मोंटीनेग्रो की तारीख एक छोटे मगर बहादुर मुल्क की कहानी है जो अपने पहाड़ों, सकाफत और खुद मुख्तारी के लिए जद्दोजहद करता रहा है। ये मुल्क न सिर्फ
قدرتی خوبصورتی بلکہ اپنی تاریخی ورثے کی وجہ سے بھی دنیا میں منفرد مقام رکھتا ہے۔ مونٹی نیگرو کا کوٹور شہر یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہے، جو اپنی گلیوں، قلعوں اور بندرگاہوں کے لیے مشہور ہے۔ بڈوا ساحلی علاقے کی دلکش خوبصورتی، تاریخی چرچ اور پرانے قلعے کے لیے معروف ہے۔ سکانڈرا جھیل یورپ کی سب سے بڑی جھیلوں میں سے ایک، جو قدرتی حسن اور جنگلی حیات کے لیے مشہور ہے، جبکہ سیٹنج مونٹی نیگرو کی تاریخی اور ثقافتی دارالحکومت، جہاں اہم عجائب گھر اور تاریخی عمارتیں موجود ہیں۔ مونٹی نیگرو کی آب و ہوا متنوع ہے۔ ساحلی علاقوں میں بحیرہ روم کی آب و ہوا پائی جاتی ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں سردیوں میں برف باری ہوتی ہے۔ مونٹی نیگرو کے کھانے بلکان اور بحیرہ روم کی روایات کا امتزاج ہیں۔ یہاں کے مشہور پکوانوں میں سیواپی، جسے گوشت کے کباب بھی کہتے ہیں، پراسوت خشک گوشت اور سمندری غذائیں شامل ہیں۔ مونٹی نیگرو قدرتی خوبصورتی، تاریخی ورثے اور ثقافتی تنوع کا ایک دلکش امتزاج پیش کرتا ہے۔ یہ سیاحت کے لیے ایک مثالی ملک ہے، جہاں آپ ساحل، پہاڑ، جھیلیں اور قدیم شہر ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ مونٹی نیگرو کا کل رقبہ 13,883 مربع کلومیٹر ہے اور رقبہ کے لحاظ سے یہ 156 نمبر پر آتا ہے۔ آبادی 6,23,633 افراد پر مشتمل ہے اور آبادی کے لحاظ سے 164 نمبر پر آتا ہے۔ جی ڈی پی 17.431 بلین ڈالر ہے اور پر کیپیٹا $28,002 ہے۔ مونٹی نیگرو جی ڈی پی کے لحاظ سے 153 اور پر کیپیٹا کے لحاظ سے 73 نمبر پر آتا ہے۔ کرنسی یورو ہے۔ ایک یورو پاکستانی 284.6 اور انڈین 28.78 روپوں کے برابر ہے۔ ڈرائیونگ رائٹ سائڈ ہے۔ ڈومین نیم ME اور کالنگ کوڈ +382 ہے۔ اگر مذاہب کی بات کی جائے تو سب سے بڑا مذہب کرسچینٹی ہے، جو کل آبادی کا 74.9% ہے۔ 20% اسلام ہے۔ 2.7% ایسے لوگ ہیں جن کا کوئی مذہب نہیں ہے۔ 0.3% دوسرے مذاہب کے لوگ، جبکہ 2.1% ایسے لوگ ہیں جن کے مذہب کا ابھی تک پتہ نہیں ہے۔ مونٹی نیگرو ایک چھوٹا مگر حیرت انگیز ملک ہے۔ مونٹی نیگرو کا نام لاطینی الفاظ مونٹس نائگری سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے کالے پہاڑ۔ یہ نام اس کے سرسبز اور گھنے جنگلات سے ڈھکے پہاڑوں کی وجہ سے رکھا گیا ہے۔ پیارے دوستو، مونٹی نیگرو اپنے رقبے کے لحاظ سے یورپ کے سب سے چھوٹے ممالک میں شامل ہوتا ہے۔ مونٹی نیگرو دنیا کے ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں آپ ایک ہی دن میں ساحل پر وقت گزار سکتے ہیں اور برفیلے پہاڑوں پر اسکیئنگ بھی کر سکتے ہیں۔ مونٹی نیگرو میں کئی مقامات یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہیں۔ مونٹی نیگرو میں تارا کینیون واقع ہے، جو یورپ کا گہرا ترین اور دنیا کا دوسرا گہرا ترین دریا کی وادی ہے، جس کی گہرائی 1300 میٹر تک ہے۔ مونٹی نیگرو یورپی یونین کا رکن نہیں ہے، لیکن اس کی کرنسی یورو ہے، جو اسے منفرد بناتی ہے۔ مونٹی نیگرو میں سٹارا میسلینا نامی ایک زیتون کا درخت ہے، جو 2000 سال سے زیادہ پرانا ہے اور دنیا کے سب سے قدیم زیتون کے درختوں میں شامل ہے۔ مونٹی نیگرو کی دلکش لوکیشنز کو ہالی ووڈ نے بھی سراہا ہے۔ فلم کاسینو رائلے، جیمز بانڈ سیریز کے کچھ مناظر بھی مونٹی نیگرو کے پس منظر میں شوٹ کیے گئے ہیں۔ مونٹی نیگرو میں آرتھوڈکس، عیسائی، کیتھولک اور مسلم کمیونٹی صدیوں سے پرامن طریقے سے رہ رہی ہیں، جو اسے مذہبی رواداری کی مثال بناتی ہیں۔ مونٹی نیگرو میں بیویکو جنگل واقع ہے، جو دنیا کے سب سے چھوٹے لیکن قدیم جنگلات میں شامل ہے۔ مونٹی نیگرو میں کچھ قدیم چرچ اور مساجد موجود ہیں، جیسے اوسٹروج موناسٹری ایک پہاڑ میں تراشا گیا حیرت انگیز چرچ ہے۔ نیا مسجد ایک تاریخی مسجد جو اسلامی فن تعمیر کی خوبصورتی دکھاتی ہے۔ مونٹی نیگرو 2017 میں نیٹو کا رکن بنا، حالانکہ یہ ایک چھوٹا ملک ہے۔ مونٹی نیگرو کو اکثر یورپ کا پوشیدہ خزانہ کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر ہم نوکریوں اور تنخواہوں کی بات کریں تو مونٹی نیگرو ایک چھوٹا یورپی ملک ہے، جہاں کی معیشت بنیادی طور پر سیاحت، زراعت اور خدمات کے شعبوں پر۔ یہاں نوکریوں اور تنخواہوں کے بارے میں کچھ اہم معلومات میں آپ کو بتاتا ہوں۔ مونٹی نیگرو کی معیشت میں سیاحت کا اہم کردار ہے۔ موسم گرما کے دوران ہوٹل، ریسٹورنٹس اور دیگر سیاحتی خدمات میں ملازمتوں کی طلب میں اضافہ ہوتا ہے۔ زراعت کے شعبوں کی بات کی جائے تو زیتون، انگور اور دیگر زرعی مصنوعات کی کاشت کے باعث زراعت کے شعبے میں بھی روزگار کے مواقع موجود ہیں۔ اگر تعلیم اور صحت کی بات کی جائے تو اساتذہ، ڈاکٹروں اور نرسوں کے لیے بھی ملازمتیں دستیاب ہیں، خاص طور پر شہری علاقوں میں۔ مونٹی نیگرو میں اوسط ماہانہ تنخواہ تقریباً 500 سے 700 یورو کے درمیان ہے، تاہم یہ شعبے، تجربے اور مقام کے لحاظ سے مختلف ہو سکتی ہے۔ صحت اور خدمات کے شعبے میں تنخواہیں 400 سے لے کے 600 یورو تک ہوتی ہیں، جبکہ تعلیم کے شعبے میں تنخواہیں 500 یورو سے لے کے 700 یورو تک ماہانہ ہوتی ہیں۔ صحت کے شعبہ میں تنخواہیں 600 یورو سے لے کے 1000 یورو تک ماہانہ ہوتی ہیں۔
मॉन्टीनेग्रो में काम करने के लिए वर्क परमिट की जरूरत होती है, खास तौर पर गैर मुल्कियों के लिए। मुलाजमीन को माकूल औकात कार सालाना छुट्टियां और दीगर फवायद फराम किए जाते हैं। ऑनलाइन जॉब पोर्टल्स, मकामी और बैनुल अक़वामी जॉब वेबसाइट्स पर मॉन्टीनेग्रो में दस्तयाब मुलाजमतों की फहरिस्तें मिल सकती हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि मालूमात से भरी ये डॉक्यूमेंट्री वीडियो आपको पसंद आई होगी। मजीद मालूमात जानने के लिए आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक और ईमेल के ऊपर भी राब्ता कर सकते हैं। हमारी पूरी कोशिश होगी कि हर मुमकिन हद तक आपकी मुकम्मल रहनुमाई की जा सके। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।